अस्सलाम वालेकुम टीम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज न करे, अपनी ज़ात पाक का मुताज रखे। वही ज़ात सबकी पालने वाली है, वही ज़ात सबकी खताएं माफ़ करने वाली है, वही ज़ात इंसान को पैदा करने वाली है, और उसी के हाथ में तमाम दुनिया और कायनात के इख्तियारात हैं। तो उसी से मदद तलब करते हैं, उसी से मदद मांगते हैं। आमीन। और बताने लगा हूँ, ये रिश्ते को बांध देने का, किसी भी ताल्लुक को बांध देने का, जिसको कोई दुनिया की ताकत तोड़ ना सके, इस किस्म का ये अमल है। इसमें एक वजीफा बताया जाता है, अपनी उंगलियों को इस तरह बांध के, ये सिर्फ 3 दफा अगर पढ़ दिया जाए वजीफा, और फूंक मार दी जाए, और तस्वर में वो इंसान लेके आया जाए जिसके लिए कर रहे हैं, तो रिश्ता ऐसे बंध जाता है कि अगर अल्लाह ना करे तलाक तक नौबत पहुंची हुई है, तो वो ताल्लुक बेहतरी की तरफ आ जाता है। तलाक वैसे भी एक अच्छा अमल नहीं है। अगर किसी का रिश्ता जुड़ता है, वापस दोबारा मोहब्बत पैदा होती है, तो दुआओं में जरूर याद रखें। तलाक जो है वो, उस पर शैतान बड़ा राजी होता है। जब इंसान आपस में जुदा होता है, यानी दो इंसान आपस में जुदा हो जाते हैं, कोई इंसान तलाक दे देता है अपनी बीवी को, तो शैतान इस पे बड़ा राजी होता है कि दो इंसानों को इसने जुदा कर दिया, अब ना नस्ल बढ़ सकेगी, ना मोहब्बत रहेगी। शैतान तो जाता है झगड़े है, फसाद जाता है, फसादी है। तो ये अमल अगर आप करते हैं, अल्लाह करे इसमें आपको फायदा हासिल हो, और इंशाल्लाह फायदा हासिल होगा। इससे कोई भी रिश्ता हो, अगर झगड़ा चल रहा है या वैसे आप मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, तो आपने इस तरह कि नजर आ रहा होगा, उंगलियों को इस तरह रख के आपने सिर्फ 3 दफा ये पढ़ना है, और तस्वर में उस इंसान का चेहरा लेंगे आना है जिस इंसान के लिए आप करना चाह रहे हैं। अगर मैं मजीद आगे बताता हूँ, इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ इस सूरत में इजाज़त है कि वीडियो मुकम्मल देख लें, कोई शर्त और नहीं है, कोई कुछ नहीं, क्योंकि आप काट काट के देखते हैं, फिर कई चीज़ें बीच में रह जाती हैं, और नए आने वाले इस चैनल पे ज़्यादा होते हैं। जिसको फ़ायदा होता है वो कम पे आता है, इसलिए हर दफ़ा ये चीज़ें बतानी पड़ती हैं। और इस चैनल पे पहले भी बड़े मुजरब तवीज़ात वज़ाइफ अमलियात मौजूद है। पुराने तवीज़ात वज़ाइफ भी ज़रूर देखे, जिनसे आज तक बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। 70-80% तक फ़ायदा होना थोड़ा नहीं होता। नहीं समझ आती, चैनल सब्सक्राइब करेंगे, आपके सामने खुद ब खुद वो वीडियोस आएंगे, उनके नीचे कमेंट्स पढ़ें, आपको पता चल जाएगा मैं सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ। और जुमेरात की दुआ में अपना नाम शामिल करने के लिए सिर्फ कमेंट्स में अपना नाम छोड़ दें, आपका आने वाली जुमेरात को नाम दुआ में शामिल कर लिया जाएगा। दुआएं तकदीर बदल देती हैं, सिर्फ नाम छोड़ना होता है, अल्लाह फजल करता है। और फायदा हो ना हो, दोनों सूरतों में गुजारिश है, जरूर कमेंट्स में बताया करें, ताकि दूसरों का भला हो जाए, उनको आसानी हो जाती है कौन सा अमल करें कौन सा ना करें। कि आज के अमल की तरफ चलते हैं। जैसे मैंने बता दिया है कि आज का अमल बहुत खास है, और इस तरह खास है कि इसमें सिर्फ 3 दफा एक वजीफा पढ़ लिया जाता है। उंगलियां इस तरह रख ली है, पर बांध के, जैसे गिरा लग गई है, 3 दफा पढ़ के फूंक मारी जाती है। और यकीन करें, मोहब्बत इस हद तक पैदा होती है कि इंसान ने तस्वुर भी नहीं किया होता कि इस ताल्लुक में इतनी मोहब्बत कैसे पैदा हो गई। बाल ताल्लुकात इस हद तक खत्म हो गए होते हैं कि एक दूसरे का इंसान चेहरा भी देखना पसंद नहीं कर रहा होता, गुवारा ही नहीं होता। ऐसी सूरत में भी अगर ये अमल कर लिया जाए और नीयत अच्छी रख के किया जाए, तो इंशाल्लाह फायदा होता है। नाजायज मकसद के लिए कभी मेरे चैनल का अमल ना करें, इजाजत ही नहीं मैं देता। दूसरी बात है, नापाती में भी औरतें नहीं कर सकती, बावजू होके करें, तन्हाई में बैठ के करें। जिस दिन ये अमल करना हो, सिगरेट, शराब, प्याज, मूली, तंबाकू, जिन चीजों से मुंह से बदबू आने का अंदेशा हो, उन चीजों से जरा इज्तनाब करें। बेहतर होता है कि
الرجی وغیرہ جو ہے وہ منہ میں رکھ کے پھر کر لیا جائے، نہ بھی رکھی جائے تو کلی اچھی طرح کر لی جائے۔ وضو جب کریں گے کلی آپ نے کرنی ہے کہ منہ تیز صاف ہونا چاہیے۔ اگر اثر زیادہ چاہتے ہیں، صحیح اثر چاہتے ہیں اس عمل کے، ہر عمل کے اپنے لوازمات ہیں، اپنی ضروریات ہیں، تو اس عمل میں اگر آپ جیسے میں بتا رہا ہوں ویسے کریں گے تو بہت فائدہ ہوگا۔ اور اس کے لیے وقت مقرر نہیں ہے، یہ بھی بتا دو، کسی وقت بھی تنہائی میں کرنا ہے، تنہائی میں بیٹھ کے پھر اس کو کیا جاتا ہے۔ کسی کے سامنے اگر آپ اس طرح ہاتھ باندھ کے کسی کے سامنے کر رہے ہیں اور 3 دفعہ پڑھ رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جب کسی کی نظر کسی چیز پہ، عملیات پہ پڑتی ہے تو وہ فائدہ نہیں ہوتا۔ بعض لوگ کسی کے سامنے تعویذ نقل کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو بعض تعویذات کی تو اجازت ہوتی ہے تو بعض کی اجازت نہیں ہوتی، اس لیے ان کے تعویذ میں وہ اثر نہیں ہوتا۔ بعض کر کے دیے جا سکتے ہیں، بعض کی کاپی بھی نقش ہوتے ہیں، کاپی بھی کروا کے دی جا سکتی ہے، بعض کی کاپی نہیں کروا کے دی جا سکتی ہوتی، بعض ہاتھ سے نقل کرنا ان کی جال ہے، وہ جال کے مطابق نقل کرنا ضروری ہے۔ اسی طرح اس عمل میں تنہائی میں کریں، کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، اور یقین سے کریں، یقین کا عمل ہوگا، فائدہ ہوگا۔ اس کو میں پڑھ کے بھی آپ کو سنا دیتا ہوں کس طرح پڑھنا ہے۔ آپ کو سکرین پہ وظیفہ نظر آنا شروع ہو گیا ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ۔ اس طرح آپ نے اس وظیفہ کو صرف 3 دفعہ پڑھنا ہے، زیادہ نہیں ہے، صرف 3 دفعہ۔ 3 دفعہ پڑھ کے آپ نے اپنی انگلیوں کی جانب تصور کرنا ہے سب سے پہلے کہ میں فلاں انسان کو اپنے تعلق میں، اپنی محبت میں باندھنا چاہ رہا ہوں یا باندھنا چاہ رہی ہوں۔ اس کے بعد چاہے پھونک مارنے ہیں، چاہے دل میں دعا کرنے ہیں، کافی ہے۔ جیسے ہی عمل مکمل ہوتا ہے آپ کو اس کا اثر نظر آتا ہے۔ جو لوگ اکٹھے رہ رہے ہوتے ہیں ان کو مزید نظر آتا ہے کہ وہ اس میں تبدیلی نظر آتی ہے۔ جیسے میاں بیوی ہوتے ہیں، وہ کرتا ہے، شوہر کرتا ہے یا بیوی کرتی ہے، تو اس میں آپ کو بہت بہتری نظر آتی ہے۔ بہت مجرب عمل ہے، آزمودہ عمل ہے، آپ لوگ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ذہن میں آ رہا ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں ضرور پوچھیں، ضرور کوشش کروں گا جواب دینے کی۔ فائدہ ہو، اللہ کی ذات کا ضرور شکر ادا کیا کریں، اور بہتر ہوتا ہے کچھ نہ کچھ اپنے ہاتھ سے اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے، شکرانے کے نوافل ادا کیے جائے، اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ بہت محنت سے اس چینل پہ تویزات اور ہدایت دیے جاتے ہیں، عام تویزات کبھی نہیں دیے گئے، اس لیے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، بار بار لوگ آتے ہیں۔ جب کام ہو جاتا ہے اصل میں یہ چینلز جو ہیں، یہ عملیات وغیرہ کے ہیں، اس پہ لوگ تب زیادہ آتے ہیں۔ جیسے کہ ڈاکٹر چینل کھول لے تو اس پہ مرض ہو تو لوگ آتے ہیں، ویسے اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ عملیات کے چینل کسی طرح ہے کہ جب ضرورت ہوتی ہے لوگ آتے ہیں، فائدہ ہوتا ہے، پھر آتے ہیں ضرورت کے تحت ہی آتے ہیں، تو نئے لوگ زیادہ آتے ہیں، تو اس لیے یہ دوبارہ ہر دفعہ چیزیں بتانی ضروری ہوتی ہیں۔ باقی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ہدایت پوری فرمائے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ کے نور شم محمد اللہ صاحب اجمعین برحمتک ارحم